24 फरवरी 2022 को रूसी अफवाज ने यूक्रेन पर चारों तरफ से हमला कर दिया। रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन ने दुनिया को साफ साफ बता दिया कि अगर किसी ने इस मामले के बीच में पड़ने की कोशिश की तो उसका अंजाम बहुत बुरा होगा। रूसी हेलीकॉप्टर्स और फाइटर जेट्स को यूक्रेन के कई शहरों के ऊपर कम परवास करते और कई मकामात पर रॉकेट फायर करते भी देखा गया, और इनमें पुतिन का अहम हदफ यूक्रेनी दारुल हुकूमत कीव था। इस गैर मुतवक्के हमले में जहां कई 100 लोग अपनी जान से हाथ धो बैठे, वहीं लाखों यूक्रेनी अपने घर छोड़ने पर मजबूर हो गए। जान बचाने के लिए कई लोग तहखानों में जा छुपे और कुछ ने मेट्रो स्टेशन में पनाह लेने को बेहतर समझा। देखते ही देखते यूक्रेन का कोना कोना धमाकों और इमरजेंसी सायरन से गूंज उठा। यूरोप वर्ल्ड वॉर 2 के बाद इस लेवल की जंग पहली बार देख रहा था। यूरोप का मैप जो पिछले 75 सालों से पॉलिटिकल गठजोड़ से बनाया जा रहा था, इसको अब व्लादिमीर पुतिन दोबारा अपने हिसाब से बनाना चाहता था, और वो भी ताकत के बलबूते पर। लेकिन आखिर क्यों? यूक्रेन से 27 गुना ज्यादा एरिया पर फैले हुए रूस को इतने छोटे यूक्रेन से आखिर क्या खतरा है? रूसी सदर को यूक्रेन में क्या दिलचस्पी है, और अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो इसको क्या कुछ खोना पड़ेगा? MK TV की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। दोस्तों, ये मामला अच्छी तरह और आसान अल्फाज में समझने के लिए माजी में हुए चंद वाक़यात का समझना बहुत ज़रूरी है। आज से करीब 100 साल पहले तक यूक्रेन रूस का ही हिस्सा हुआ करता था। ये पूरा एरिया पिछली कई सदियों से रोमानोव खानदान के ज़ेरे तसल्लुत था। 1900 की शुरुआत में ही लोग अपने रूसी बादशाह से तंग आ गए, और आखिरकार जब बर्दाश्त ख़त्म हो गई तो 1917 में रूसी इनकलाब ने रोमानोव खानदान को उखाड़ कर रूसी सल्तनत का तख्त उल्टा दिया। लोग इन राजाओं महाराजों के सिस्टम से तंग आ चुके थे, और अब यहाँ एक नई हुकूमत बनाने का वक्त आ चुका था। इस नई हुकूमत को बनाने के चक्कर में रूसी इनकलाब आपस में ही लड़ पड़े और पूरा रूस खाने जंगी में पड़ गया। जब ये जंग खत्म हुई तो 1922 में रूस और यूक्रेन समेत 13 अलग अलग जमहूरियों को मिलाकर सोवियत यूनियन बनाया गया, यानी यूनियन ऑफ सोवियत सोशलिस्ट रिपब्लिक्स या फिर USSR यूक्रेन, जिसको रूसी सल्तनत से आज़ादी मिले अभी 5 साल ही गुजरे थे। वो अब USSR का हिस्सा बन चुका था। इनके लिए ये ऐसा ही था जैसे किसी परिंदे को एक पिंजरे से निकालकर दूसरे में डाल दिया गया हो। खैर, वक्त गुजरता गया और USSR दिन ब दिन मजीद ताकतवर होता गया। वर्ल्ड वॉर 2 के बाद USSR का होल्ड इस एरिया में और ज्यादा मजबूत हो गया। यूरोप का एक हिस्सा सोवियत यूनियन जबकि दूसरा हिस्सा मगरबी ताकतों के होल्ड में था। इन मगरबी ताकतों में कनाडा और UK समेत अमेरिका भी शामिल था। वर्ल्ड वॉर 2 तो खत्म हो चुकी थी, लेकिन यूनाइटेड स्टेट्स और सोवियत यूनियन के दरमियान पॉलिटिकल दुश्मनी अंदर ही अंदर चलती रही, और इस दुश्मनी की सबसे बड़ी वजह इन दोनों पावर्स के दरमियान बहुत अहम फर्क था। फर्क ये था कि सोवियत यूनियन ने अपनी साइड पर कम्युनिस्ट गवर्नमेंट बना रखी थी, यानी मुल्क में जितना भी बिजनेस या तजारत होगी वो किसी एक शख्स के हाथ में नहीं दी जाएगी, बल्कि हर शख्स को इसकी ज़रूरत के हिसाब से शेयर दिया जाएगा। जबकि यूनाइटेड स्टेट्स का साथ देने वाले ममालिक में सरमायादाराना निज़ाम चल रहा था, जिसमें कोई भी निजी फर्द या कंपनी अपना बिजनेस करके जितना चाहे मुनाफा पैदा कर सकती थी। अब मसला ये था कि अमेरिका चाहता था कि पूरी दुनिया में हमारा सिस्टम लागू हो, जबकि सोवियत यूनियन चाहता था कि पूरी दुनिया में इश्तराकियत हो। इसी इख्तिलाफ की वजह से इन दोनों ताकतों के दरमियान कोल्ड वार शुरू हो गई। इस जंग में हथियार और फोर्स का इस्तेमाल तो नहीं हुआ, लेकिन अंदर ही अंदर सोवियत यूनियन और अमेरिकन पावर्स एक दूसरे पे पॉलिटिकल हमले करते रहे। मामला इतना बढ़ गया कि दोनों ताकतों को अपने फौजी इत्तेहाद और ज्यादा मजबूत करने पड़े। 1949 में अमेरिका को सपोर्ट करने वाले ममालिक ने नॉर्थ अटलांटिक ट्रीटी ऑर्गेनाइजेशन यानी नेटो बनाई, जिसमें ये तय पाया कि नेटो में शामिल किसी भी मुल्क पे अगर हमला हुआ तो बाकी सारे नेटो ममालिक मिलकर उसका साथ देंगे। नेटो का बनना सोवियत यूनियन के लिए हर तरह से खौफनाक था, क्योंकि अगर सारे नेटो ममालिक एक दूसरे का दिफा कर सकते हैं तो वो सारे मिलकर सोवियत यूनियन पर हमला भी कर सकते हैं। जब सोवियत यूनियन ने नेटो की ये ताकत देखी तो उन्होंने भी आपस में कुछ ऐसे ही मुआहदे पर दस्तखत किए, जिसको वारसा पैकेट का नाम दिया गया। इन दोनों ताकतों ने आपस में एक दूसरे को बचाने के लिए तंजीमें तो बना ली, लेकिन अंदर ही अंदर कोल्ड वार अभी भी चलती रही, क्योंकि आखिरकार दोनों के नजरिए में इतना ज्यादा फर्क जो था। पूरे 42 सालों तक ये कोल्ड वार ऐसे ही चलती रही, जिसमें दोनों ताकतों का टारगेट एक दूसरे को कमजोर करना था।
اور آخرکار ایک سائڈ کو کمزور ہونا ہی پڑا۔ 1991 میں یوکرین جیسی ریپبلک نے خود کو سوویت یونین سے الگ کرنے کا مطالبہ کر دیا، یعنی USSR میں شامل الگ الگ ریپبلک اب آزاد ملک بننا چاہتی تھی۔ 15 ریپبلک کو ملا کر بنایا جانے والا سوویت یونین اب 15 الگ الگ آزاد ممالک میں بٹ گیا، اور اس کے ساتھ ہی ان کا بنایا ہوا وارسا پیکج بھی بھاپ بن کر اڑ گیا۔ یوکرین آخر کار ایک بار پھر سے آزاد ملک بننے میں کامیاب ہو گیا۔ سوویت یونین سے آزادی پانے والے ممالک اب اپنے فیصلے خود کر سکتے تھے، لہذا سب سے پہلے انہوں نے اپنے اوپر تھوپی گئی کمیونسٹ گورنمنٹ کو اٹھا پھینکا۔ روس جو پہلے سوویت یونین کی وجہ سے کافی مضبوط تھا، وہ اب دنیا کی نظر میں کمزور پڑ چکا تھا۔ دوسری سائڈ پر کولڈ وار ختم ہونے کے باوجود بھی مغربی طاقتوں کا اتحاد ٹس سے مس نہ ہوا، بلکہ ان کی طاقت میں اضافہ ہی ہوتا گیا۔ 1999 میں سوویت یونین سے آزادی پانے والے 3 ممالک پولینڈ، چیک ریپبلک اور ہنگری نے پاسا پلٹ دیا اور نیٹو سے جا ملے۔ نیٹو میں شامل ہونے کا ٹرینڈ دن بدن مزید بڑھتا گیا، اور 2004 میں 7 اور ممالک نے بھی نیٹو کو جوائن کر لیا، یعنی جو ریپبلکس پہلے روس کا ساتھ دے رہی تھی وہ اب نیٹو کے اتحاد کا حصہ بن گئیں۔ یہ وہ وقت تھا جب پہلی بار روس کا بارڈر نیٹو کے آمنے سامنے آ چکا تھا۔ اب صرف 3 ممالک ہی بچے تھے جنہوں نے نیٹو کو جوائن نہیں کیا: بیلاروس، یوکرین اور جارجیا۔ ان میں سے یوکرین اور جارجیا کافی عرصے سے نیٹو کو جوائن کرنا چاہتے تھے، لیکن یہ بات روس کو ہضم نہ ہوئی۔ روس نے اسی وقت خطرہ بھانپ لیا کہ اگر یہ دونوں ممالک بھی نیٹو سے جا ملے تو اس کا بلیک سی پہ جانے کی رسائی کسی بھی وقت روکی جا سکتی ہے۔ دوستو، یہاں آپ کو بتاتے چلیں کہ US اور سعودی عربیہ کے بعد روس دنیا کا تیسرا بڑا ملک ہے جو آئل اور گیس پروڈیوس کر کے انٹرنیشنل مارکیٹ میں بلیک سی کے ذریعے ہی ایکسپورٹ کرتا ہے، اور یہی وجہ تھی کہ روس یوکرین اور جارجیا کی نیٹو میں شمولیت کی مخالفت کر رہا تھا، لیکن یوکرین کی نیٹو میں شامل ہونے کی خواہش پھر بھی جاری رہی۔ نہ صرف اتنا بلکہ 2013 میں یوکرین نے یورپین یونین میں شامل ہونے کی بھی خواہش کی۔ یاد رہے کہ اس وقت یوکرین کے صدر پیٹرو پوروشینکو تھے، جن کو روس کا دوست اور کافی کرپٹ سمجھا جاتا تھا۔ اس وقت پر جب یورپین یونین کے ساتھ ڈیل سائن کرنے کا وقت آیا تو یوکرین کے صدر نے روس سے بیل آؤٹ پیکج کے نام پر بھاری رقم لی اور یورپین یونین کے ساتھ ڈیل سائن کرنے سے انکار کر دیا، یہ کہہ کر کہ یوکرین روس کا ہر معاملے میں ساتھ دے گا۔ اگر یہ کہا جائے کہ روس نے یوکرینین صدر کو یورپین یونین میں شامل نہ ہونے کے لیے رشوت دی تو یہ غلط نہیں ہوگا۔ جب یہ خبر میڈیا پر آئی تو یوکرین کے ہزاروں مظاہرین سڑکوں پر نکل آئے، اور ان کا صرف ایک ہی مطالبہ تھا کہ یوکرین کو یورپین یونین کا حصہ بنایا جائے۔ مظاہرین کا پریشر دن بدن بڑھتا گیا، اور آخرکار یوکرینی صدر نے ان پر کریک ڈاؤن شروع کر دیا، جس میں 100 سے زیادہ لوگ مارے گئے۔ یہ دیکھ کر مظاہرین اور زیادہ سنگین ہو گئے، اور معاملہ اس حد تک جہاں پہنچا کہ یوکرینی صدر کو اپنی پوسٹ چھوڑ کر روس بھاگنا پڑا۔ صدر کا بھاگ جانا جہاں مظاہرین کے لیے جیت کا مقام تھا، وہیں پوٹن اس کو اپنی ہار مان رہا تھا۔ لہٰذا اب پوٹن نے طاقت کا استعمال کرنا شروع کیا۔ سب سے پہلے روسی آرمی نے بلیک سی میں پھیلے ہوئے یوکرینین کنٹرول پیننسولا پر قبضہ کیا۔ اس کے بعد روس کے بارڈر سے لگے یوکرین کے 2 علاقوں ڈونیٹسک اور لوہانسک پر سیپریٹسٹ کی مدد سے قبضہ جمایا۔ روس نے سیپریٹسٹ گروپ کی خوب مدد کی۔ انہوں نے ان دونوں علاقوں کو یوکرین سے الگ کرنے کی ڈیمانڈ کر ڈالی۔ پورے 8 سالوں تک ان دونوں علاقوں میں بہت خون ریزی ہوئی، جس میں 14,000 سے بھی زیادہ لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے، جبکہ 20 لاکھ یوکرینی یہ علاقہ چھوڑنے پر مجبور ہو گئے۔ امید ہے MKTV کی یہ ویڈیو بھی آپ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آج کے لیے اتنا ہی دوستوں، نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ۔